न्यू जनरेशन है वो मोबाइल भी साथ लेके बैठती है। वो जब उनसे पूछा जाता है कि आप मोबाइल क्यों लेके बैठे हैं तो वो कहते हैं कि हमारा घर दूर है, तो सुबह सहरी के टाइम या इफ्तारी के लिए या कोई भी एमरजेंसी काम होता है तो वो कॉल करनी पड़ती है। तो क्या ये मोबाइल रख सकते हैं हम? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका अपना होस्ट अहमद यासीन और आप देख रहे हैं होस्टिंग विद अहमद। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूं पत्तों की अजीम दीनी दरसगाह दारुल उलूम जामिया गौसिया ईदगाह में और मेरे साथ मौजूद है मौलाना एहसन वाइनी साहब। आइए नाज़रीन, आज इनसे जानते हैं कि आखिर इतिकाफ़ बैठना क्यों ज़रूरी है, इतिकाफ़ के दौरान कौन कौन सी इबादत करनी चाहिए और इतिकाफ़ के दौरान जो 5 ताक रहते होते हैं उन्हें किस तरीके से तलाश करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का बहुत करम है। माशाल्लाह मौलाना साहब, मैं एक दफ़ा फिर आपका शुक्रगुजार हूँ कि मुझे आज फिर आपकी ज़रूरत पड़ी तो मुझे आपने अपने कीमती टाइम में से कुछ टाइम दिया। अल्लाह करीम आपकी कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अच्छा करते हैं आप, दीनी मामलात में दिलचस्पी रखते हैं, उसमें मकसद आपका ये होता है कि दीन की बात, इस्लामी मालूमात लोगों तक पहुँचें और लोग उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करने की कोशिश करें। यकीनन किसी को सच्चे रास्ते पर और सीधे रास्ते पर चलाना नेकी का एक काम है और ये नेकी इंशाअल्लाह आपको भी नसीब होगी। आमीन इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहला सवाल मैं ये करना चाहूँगा कि मौलाना साहब, इतिकाफ़ बैठना क्यों ज़रूरी है और इतिकाफ़ के दौरान कौन कौन सी इबादत करनी चाहिए? रमज़ानुल मुबारक ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमानों को अता फ़रमाया। इस माह मुबारक को समझने के लिए एक साल के ज़रिए समझ सकते हैं कि जिस तरह कोई भी मौसम आता है, हर मौसम अपने साथ फल भी लाता है, फूल भी लाता है। तो रमज़ानुल मुबारक का महीना ये नेकियों के लिए मौसम बहार का दर्जा रखता है कि इसमें सिर्फ़ रोज़ा नहीं, रोज़े की फ़र्ज़ियत के साथ साथ कुरान पाक की तिलावत की भी कसरत हो जाती है। लोग नमाज़ पंजगाना की पाबंदी करते हैं, जमात के साथ पढ़ने की कोशिश करते हैं। फिर खुश नसीब होते हैं जो नमाज तरावी दिलचस्पी और ज़ौक़ और शौक़ से अदा कर रहे होते हैं। और रब करीम ने इसी माह मुबारक में एतिकाफ़ की एक इबादत भी रब करीम ने अता फ़रमाई। एतिकाफ़ को समझने के लिए थोड़ा सा मैं रहबानियत के हवाले से एक बात अपने नाज़रीन सामीन से शेयर करना चाहूँगा। कुरान मुक़द्दस ने रहबानियत को ज़िक्र फरमाया कि ईसाइयों ने रहबानियत की इब्तिदा की थी। रहबानियत क्या है? गोशा नशीनी, तर्क दुनिया की सारी चीज़ों को छोड़ना, छोड़कर जंगलों में, बयाबान में, सहरा में वहाँ चले जाना कि वहाँ कोई भी ना हो जो उसकी इबादत में खलल का बाइस बने, सारी ज़िम्मेदारियों से दूर चले जाना। रहबानियत उनके यहाँ फ़र्ज़ नहीं थी, लेकिन कुछ लोगों ने उस रहबानियत को इस मकसद के लिए इख्तियार किया कि हमें इससे हमारे रब की रज़ा नसीब हो जाए। उसमें कुछ ऐसे भी थे फिर जो इस चीज़ की रियायत ना कर सके। अल्लाह ने फरमाया जो रियायत कर सके हमने उन्हें अजर अता फरमा दिया और उनमें से कुछ नाफरमान भी हो गए। अब इस्लाम के अंदर रहबानियत की इजाज़त नहीं है कि बंदा अपनी ज़िम्मेदारियों से चला जाए, क्योंकि एक मुसलमान की ज़िम्मेदारियों में ये चीज़ें शामिल है। उसने अपने घर को भी टाइम देना है, बच्चों को भी टाइम देना है, रिज़्क़ हलाल की तलाश के लिए भी निकलना है, मुआशरे के अंदर रहने वाले जो पड़ोसी हैं, रिश्तेदार हैं, दीगर लोग हैं, उनका भी ख्याल रखना है, उनसे जुड़ कर रहना है। इस्लाम ने ये ज़िम्मेदारी हर मुसलमान के ज़िम्मे रखी। ला रहबानियत फ़िल इस्लाम, फरमा दिया गया कि इस्लाम में रहबानियत का कोई भी तसव्वुर नहीं। हाँ, अब वो अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए जाते थे। मेरे जहन में ये बात आती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो रहबानियत का सिलसिला तो यहाँ पर ख़त्म कर दिया इस उम्मत के लिए, लेकिन इस उम्मत के लिए उससे बेहतर एतिकाफ़ अता फरमा दिया। रहबानियत में सारी ज़िंदगी सरफ़ होती थी, अब एतिकाफ़ के अंदर सारी ज़िंदगी की बात नहीं, सिर्फ़ माह रमज़ान के आखिरी 10 दिनों का एतिकाफ़ अल्लाह के घर में किया जाता है। ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सुन्नत भी है और अजर हासिल करने का, इबादत करने का एक ज़रिया और तरीक़ा भी है कि बंदा अपने घर को, अपनी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं उनको छोड़कर सिर्फ़ 10 दिन के लिए अल्लाह का मेहमान होता है, अल्लाह के घर में हाजिर हो जाता है। और अगर उसको लैलतुल क़द्र नसीब हो गई, 1000 महीनों से भी बेहतर इबादत करने का सवाब रब करीम उसको अता फ़रमाएंगे। शरई हैसियत के मुतालिक अगर हम बात करना चाहें तो एतिकाफ़ को कहा जाता है सुन्नत मौक़दा अलल किफ़ाया। सुन्नत मौक़दा अलल किफ़ाया का ये मतलब है कि एक मस्जिद है जिस मोहल्ले में, उस मस्जिद को आबाद करने वाले जितना भी लोग हैं, नमाज अदा करने वाले, उस मस्जिद के साथ जितना भी घर अटैच है, मोहल्ला जो उसको लगता है, अगर कोई भी शख्स एतिकाफ़ न करे, मस्जिद में आकर न बैठे एतिकाफ़, तो सब गुनाहगार होंगे। अगर कोई एक शख्स भी आकर बैठ गया तो वो सब के लिए काफ़ी हो जाएगा
کہ اجر تو صرف اسی کو ملے گا جو اعتکاف بیٹھا ہے، لیکن باقی گناہ گار بھی نہیں ہوں گے۔ شرع اس کا تصور یہ ہے۔ اور جب ہم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک زندگی میں دیکھتے ہیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی مبارک میں اعتکاف ماہ رمضان کے آخری عشرے میں نظر آتا ہے۔ بلکہ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ کسی وجہ سے اعتکاف رہ گیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آئندہ رمضان میں 20 دن کا اعتکاف فرمایا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں 9 مرتبہ ماہ رمضان آیا۔ رمضان کے روزے فرض ہوئے سن 2 ہجری میں، تو 9 رمضان حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آئے، روزے بھی آپ علیہ السلام نے رکھے اور اس میں اعتکاف بھی فرمایا۔ یعنی یہ اعتکاف سنت متواترہ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ تسلسل سے اس وقت سے چلی آ رہی ہے جو آج تک مسلمانوں میں موجود ہے، رائج ہے۔ اس کے علاوہ مجھے یہ بتائیے گا کہ اعتکاف کے دوران میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں جو گفتگو کر رہے ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ خیال نہیں رکھتے کہ وہ اعتکاف بیٹھے ہیں، کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے، ان کے والے سے کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ اس سوال کے جواب سے پہلے میں ایک بات اور شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جس طرح مردوں کے لیے اہتمام ہوتا ہے کہ وہ مساجد میں اعتکاف کریں، اسی طرح خواتین کے لیے بھی حکم ہے کہ وہ اپنے گھروں میں اعتکاف کر سکتی ہیں۔ گھر کا ایک حصہ خاص کر لیا جائے، اس حصے میں وہ خاتون خانہ روزے بھی پورے رکھے گی اور اعتکاف بھی کرے گی۔ یہ دوران اعتکاف وہ دن کیسے گزارنے چاہیے؟ گفتگو منع نہیں، لیکن دیکھا یہ جائے گا کہ وہ گفتگو کون سی ہو رہی ہے۔ اگر وہ گفتگو ہے قرآن سمجھنے کے لیے، اگر وہ گفتگو ہے حدیث مبارکہ کا فیضان حاصل کرنے کے لیے، اگر وہ گفتگو ہے دین کا کوئی مسئلہ ڈسکس کرنے کے لیے، اگر وہ گفتگو ہے دینی معاملات اور مسائل میں ایک دوسرے سے بات کرنے کے لیے، تو اس میں منع نہیں، اس میں حرج نہیں ہے۔ ایسی گفتگو کہ جس کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے عبادت سے، تو اس طرح کی گفتگو منع کی گئی اور اس سے بے برکتی آتی ہے۔ بلکہ یہ آتا ہے کہ مسجد میں کوئی اگر دنیا داری کی باتیں کرتا ہے، دنیاوی گفتگو کرتا ہے، تو اس کی نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں۔ اتنا سختی سے منع کیا گیا، تو اس لیے اعتکاف کے آداب میں یہ چیز شامل ہے۔ بات وہ کریں جس کا تعلق دین سے ہے، اسلام سے ہے، دینی مسائل سے ہے، اسلامی معلومات سے ہے، قرآن اور حدیث اور عبادات کے متعلق معلومات حاصل کرنے یا معلومات دینے سے ہے۔ باقی دنیاوی باتوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ جی ٹھیک ہو گیا کر صاحب۔ اس کے علاوہ میں پوچھنا چاہوں گا کہ میں نے پچھلے سال بھی دیکھا، اس سے پچھلے سال بھی دیکھا ہے کہ کچھ دوست جو نیو جنریشن ہے وہ موبائل بھی ساتھ لے کے بیٹھتی ہے۔ وہ جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ موبائل کیوں لے کے بیٹھے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارا گھر دور ہے، تو صبح سحری کے ٹائم یا افطاری کے لیے یا کوئی بھی ایمرجنسی کام ہوتا ہے تو وہ کال کرنی پڑتی ہے۔ تو کیا یہ موبائل رکھ سکتے ہیں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ موبائل رکھنا ناجائز ہے۔ پھر وہی بات جو میں ابھی کہہ چکا پہلے کہ مسجد میں آنے کا مقصد کیا تھا؟ مقصد تھا عبادت کرنا، اور یہ نہیں ہو سکتا کہ موبائل پاس موجود ہو۔ جس طرح آپ نے بات کی نوجوانوں کی، آج کل اینڈرائڈ موبائل ہیں، آئی فون وغیرہ یہ چیزیں ہیں، تو جب یہ پاس ہو تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ صرف انسان ضرورت کے لیے اس کو آن کر رہا ہے اور آف کر رہا ہے، اس کے بعد ایسا نہیں ہے۔ پھر اس کا اور بھی استعمال ہو رہا ہوتا ہے، اور جتنی دیر موبائل میں بندہ مصروف رہتا ہے تو پھر وہ قرآن پاک کی تلاوت بھی نہیں کر رہا اور نوافل بھی نہیں پڑھ رہا، دیگر معاملات کے اندر بھی وہ دلچسپی نہیں لے رہا۔ باقی رہی یہ بات گھر اطلاع کرنی ہے سحری اور افطاری کے لیے، یہ کوئی ایشو نہیں ہے، یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ وہ بچہ، وہ نوجوان یا وہ شخص جس گھر سے آیا وہاں الحمدللہ سب مسلمان ہیں اور سب سحری کے لیے بیدار ہوتے ہیں، سب کے گھروں میں افطاری تیار ہوتی ہے اور سب کے پاس ٹائم ٹیبل موجود ہے۔ دیر سویر ہو جائے تو اعتکاف بندہ اکیلا تو نہیں بیٹھا ہوتا، وہاں اعتکاف میں جب ہم بیٹھتے ہیں تو ہمیں سیکھنے کا یہ بھی موقع ملتا ہے کہ ایک دوسرے سے ہم نے تعاون کیسے کرنا ہے۔ جی تو ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس ویڈیو سے کافی حد تک رہنمائی حاصل ہوئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ ہر مسلمان بھائی تک پہنچ سکے اور وہ بھی اس ویڈیو سے رہنمائی حاصل کر سکیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان احمد یاسین کو اجازت دیں، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔